अस्सलाम वालेकुम जनाब। आज मैं अटक में मौजूद और यंग यूथ की एक ज़बरदस्त किस्म की मीटिंग हो रही है। अभी पूरे लोग तो यहाँ आए हुए नहीं हैं, लेकिन मैं थोड़ा सा ज़रा बच्चे आपको देख इकट्ठी है। अभी बिल्कुल स्टार्ट ही है, लेकिन चूँकि मैं बिज़ी था तो इसलिए मैंने सोचा कि मैं इस पर थोड़ा सा बात करूँ और कुछ लोग आपको दिखाऊँ। और मेरे ज़हन में ये था कि जैसे कि ये बड़े बड़े कि जनाब ये जो पुराने लोग हैं जैसे मैं हूँ तो ये रिटायर हो जाएं, ये तो बड़ी अच्छी बात है, मैं इसको वेलकम करता हूँ। लेकिन इसके साथ साथ बेहतर ये है कि आप लोग जो 70-80 साल 90 साल के हैं, आपको भी रिटायर होना चाहिए। और ये यंग यूथ जो है, जिनको हम झंडे दे के कभी क्या नारे लगवाते हैं कभी क्या, इनको सामने आना चाहिए। तो ज़रा इनसे बात करते हैं कि इनके क्या तासुरात हैं, ये क्या कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल है जनाब, खैरियत है? थोड़ा सा अपना तारुफ कराएंगे आप? थोड़ा तेज़। मौजूदा शुमाली पंजाब लेबर विंग का प्रेसिडेंट हूँ। अच्छा, पाकिस्तान तरीके ये जो यंग यूथ का आपका ये जो प्रोग्राम हो रहा है, इस सिलसिले में आप क्या कहेंगे? इनका हक है। और जो हमारे कैद है इमरान खान साहब, उनकी शुरू से कोशिश ये थी कि 22 साल उन्होंने मेहनत क्यों की कि 22 साल मेहनत करने का मतलब ये था कि जब वो शुरू कर रहे थे पार्टी तो लोगों ने कहा कि अभी तो लोग ये बच्चे बहुत छोटे हैं, तो उन्होंने कोई बात नहीं, 20-22 साल में वेट कर लूँगा। सही। अल्लाह के फजल से आपके सामने है कि 20-22 साल बाद वज़ीर आज़म करने हैं। तो वो जो उस वक्त 5 साल या 4 साल के थे, वो अब 22-23 साल के हैं, 24 साल के हैं। अब हमारी असम्बली में जाके देख लो, जो PTI के ज़्यादा तादाद में जो मेंबर है नेशनल असम्बली में भी और सूबाई असम्बली में जी, वो ज़्यादा यूथ से उनका ताल्लुक है। सही। तो बिल्कुल यूथ से मतलब ये यूथ तो एक पढ़े लिखे हैं, उनका जो जहन है मौजूदा दौर के मुताबिक है। जो पुराने लोग हैं वो थोड़ा पुरानी जो सियासत थी वो आपको पता है किस तरह थी, वो ख़ानदान पे डिपेंड करती थी कि ख़ानदान का एक बंदा किसी से कमिटमेंट कर लेता था तो पूरा ख़ानदान इकट्ठा होकर उसकी आवाज़ पे लब फेंक देता था। कोई बंदे की हिम्मत नहीं होती थी कि वो खड़ा हो जाए अपने मामू के आगे या चचा के आगे या अपने वालिद के आगे कि नहीं जी आप जिस बंदे को सपोर्ट कर रहे हैं वो करप्ट है, इसमें ये चीज़ें हैं और मैं सपोर्ट नहीं करूँगा। नहीं, बिल्कुल ऐसा पॉसिबल ही नहीं था। सही। तो वो जो बुजुर्ग थे हमारे कोई भी फैमिली के बड़े, वो जो दुआ खैर कर देते थे वो बिल्कुल उस पर सब लब बैक कहते थे और उसी को वोट देते थे। सही। अब यूथ से मतलब ये है कि अब आप देखें एक घर के अंदर वाइफ है, उसके आगे बेटे हैं, बेटा जो है वो वाइफ जो है अगर मुस्लिम लीग नून को सपोर्ट कर रही है तो उनके जो बच्चे हैं वो तकरीबन PTI को कर रहे हैं। अटक की बहुत सारी मिसालें ऐसी हैं जिनका तल्लुक मुस्लिम लीग नून से था और उनके बच्चे PTI को सपोर्ट कर रहे थे। बिल्कुल शेख फैमिली से तल्लुक था, मैं ज़ाती तौर पर लोगों को जानता हूँ। तो इसलिए यहाँ पे इकट्ठा होने का मकसद भी ये है और हमारी ये कोशिश भी है कि बिल्कुल यूथ ये जो है इसको भी आगे आना चाहिए, इसको भी असम्बली में जाके अपना किरदार अदा करना चाहिए। यहाँ पे ऐसा तो नहीं है ना कि आप एक बंदा MPA बन के आगे उसका बेटा बनेगा फिर उसका बेटा बनेगा, हमने उस चीज़ को ख़त्म करना है। सही। तो मुल्क को बेहतर करने के लिए ये जो लोग हैं इनको इंसाफ दिलाने के लिए नए चेहरे आगे आएंगे तो ये मामला चलेंगे। अगर पुराने आएंगे तो वही जागीरदारी सिस्टम, वही फिर ये जो हम कर रहे हैं ये मैं तो कहता हूँ फिर अपनी ज़िंदगी का वक्त ज़ाया कर रहे हैं कि अगर उसी तरह हम उन लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं तो बिल्कुल जी इनका राइट है। बिल्कुल मैं हर लिहाज से सपोर्ट भी करता हूँ और ये बिल्कुल मेरे जो कैद हैं उनका विजन भी यही था। तो इसलिए ऐसे जो लोग हैं उनको सामने आना चाहिए। सही है। आप मुझे ये बता सकते हैं कि ये जो अटक के जो मसाइल हैं, तो आमतौर पे जितने भी मैं लोगों को देखता हूँ ये अटक के मसाइल की तरफ नहीं आते। मिसाल के तौर पे यहाँ आपके अटक का एक मसला ये है कि यहाँ पे एक रिंग रोड बना दिया जाए, क्योंकि ये आपका ये जो साथ वाला रोड है ये पुलिस लाइन के साथ जब यहाँ ब्लॉक हो जाता है तो आपका पूरा अटक समझिए कि ब्लॉक हो गया। तो क्या आप ये समझते हैं कि ज़रूरी है इस पर बात करनी चाहिए या आप इस पर कोई बात करेंगे? बिल्कुल करनी चाहिए। और जो हमारे यहाँ पे MPA साहब हैं या बुखारी साहब और मैं जाता है सादिक साहब हैं और मलिक नासिम साहब हैं, बिल्कुल वो सारे इक़्तिदार में हैं और उनको चाहिए कि ये जो अटक के मसाइल हैं उनको फिर फ़ौरन हल करने चाहिए। ये वक्त सदा तो नहीं रहता ना, इक़्तिदार आज है कल नहीं है, तो इक़्तिदार से उनको फ़ायदा उठाना चाहिए ताकि नेक्स्ट टाइम जब वो इलेक्शन लड़ने आए तो लोगों के पास कोई ऐसा सवाल ही ना हो, ये पहले ही इतने काम कर दें लोगों के। तो बिल्कुल ये इनका राइट है, ये करना चाहिए, ये सवाल इन पर करना चाहिए। बिल्कुल या के अवाम का कल अवाम ने मुंतखब किया है, मुंतखब करने के बाद फिर अवाम का हक तो बनता है। तो बिल्कुल ये बगैर किसी के कहने हैं, क्योंकि जो PTI का नज़रिया था ना वो ये नहीं था कि अब वो लोग खड़े होंगे तो इस तरह होगा। इमरान खान साहब की जो शुरू से उनका जो नज़रिया था वो यही था कि हम आएंगे तो नए पाकिस्तान की बुनियाद से मतलब क्या है, नए पाकिस्तान की बुनियाद से मतलब ये था कि ये जो उस वक्त तो पहले क्या होता था कि मैंने ये गलियाँ नालियों तक में होते थे यार, गलियाँ नालियों को छोड़े आप असम्बली में जाके
بتا سکتے ہیں کہ یہ جو اٹک حاجی شاہ روڈ ہے اس کی حالت ایسی ہے کہ جب گاڑی اس پہ جا رہی ہو تو بالکل ایسی ٹیڑھی ہوتی ہے اور بندہ یہ سمجھتا ہے کہ میں تھوڑا سا معمولی سے بھی آگے بھی تو میں کیا کہیں گے آپ یہ اتنے عرصے سے بنانے کی تقریباً 20 سال سے میں دیکھ رہا ہوں. بالکل آپ کی بات ٹھیک ہے، مگر معذرت کے ساتھ یہ بات یہ ہے کہ یہ جو سوال ہے یہ ہمارے ایم این اے ایم پی اے کے ہیں، کیونکہ فنڈ تو ان کے پاس ہوتا ہے، ہمارے پاس تو ایسے کوئی اختیارات نہیں ہے. میرے ذہن میں آپ نے اچھی بات کی، آپ کا رائٹ ہے، بالکل آپ سوال جب کریں. آپ اللہ کرے گا ایکسکیوز می سوری ٹو کٹ یو ایکسکیوز می وہ یہ کہ آپ ایم این اے ہوں گے میرے، اس کے بعد جو میں آپ کو ووٹ دے رہا ہوں آپ کے لیے میں اپنی انرجیز انویسٹ کر رہا ہوں، ویسٹ نہیں کر رہا ہوں. ابھی تک ہم ویسٹ کر رہے تھے، ہم نے کچھ بھی حاصل نہیں کیا. اب ہم انویسٹ کر رہے ہیں چونکہ یہ جو جوان ہم سامنے لا رہے ہیں، یہ جو جتنے بھی جوان میرے آگے پیچھے بیٹھے ہیں، اب یہ ایم این اے ہوں گے، یہ ایم پی ہوں گے. میرے ذہن میں اب ایم این اے بس میں نے آپ کو ایم این اے سمجھ لیا اور یہ ایم پی اے ہیں میرے، ٹھیک ہے. اب جب آپ ایم پی اے ہوں گے، ایم این اے ہوں گے، تو میرے اس روڈ کے لیے آپ کے ذہن میں ہے کہ یہ ہم چینج کریں گے سسٹم، اس میں چینج ہونا چاہیے بالکل، کیونکہ گورنمنٹ فنڈ دیتی ہے تو ترقیاتی جو فنڈ ہوتا ہے وہ ان چیزوں کے لیے ہوتا ہے، اپنے گھر کے لیے تو نہیں ہوتا، روڈوں کے لیے، یہ بازار کے مسائل حل کرنے کے لیے، تو بالکل ان کو کرنا چاہیے. دیکھیں نا اب اٹک سے ہماری خوش قسمتی سمجھ لیں جو بھی سمجھیں، ملک مینا صاحب وفاقی وزیر ہے، یا اور بخاری صاحب بھی اللہ کا شکر ہے اچھی سیٹ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، سلفی بخاری صاحب بھی ایک وفاقی وزیر ہے، کن انور صاحب بھی جو ہے وہ صوبائی وزیر ہے، اور اس کے بعد آپ اکبر خان تنوری صاحب کو دیکھ لیں، وہ کمپلینٹ سیل کے چیئرمین ہیں راولپنڈی ڈویژن کے. ٹھیک ہے. تو اب اس موجودہ دور میں بھی اگر اٹک کے مسائل حل نہیں ہوتے آئندہ پھر آنے والے وقتوں میں نہیں دیکھ رہا زبردست ہو گیا. بالکل جی ہم بھرپور جو ہے وہ اس سے اپیل کرتے ہیں کہ ان کو چاہیے کہ اب یہ لوگوں کے مسائل ہیں نا 2 سال ہمارے گزر گئے، صحیح، اب برائے مہربانی باقی چیزوں کو چھوڑیں تو یہ ان کی توجہ دیں اور اٹک کے مسائل حل کریں. زبردست ہو گیا. یہ میں اس لیے میں ساری بات ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں کہ کل میں نہیں ہوں گا لیکن یہ میری ویڈیو بولے گی کہ یہ وہ لوگ تھے جن کو ہم نے ان کا ہم نے ساتھ دیا تھا، ان کو ہم نے ایم این اے ایم پی اے بنایا تھا، اور پھر لوگ آپ سے پوچھیں گے اور یہ آپ سے کام کروائیں گے. ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ. السلام علیکم جناب. جناب خیریت ہے؟ ٹھیک ہیں. آپ مجھ سے پھر پوچھیں گے کہ آپ کیسے ہیں، تو میں پہلے سے ہی بتا دیں کہ بس میں ایسے ہی ہوں. آپ کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ اللہ کا شکر. اچھا آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ ینگ یوتھ جو ہے جن کو ہم اب کوشش کریں کہ آپ لوگوں کو ہم برس اقتدار لائیں اور کہ آپ اس قابل ہیں کہ آپ لوگوں میں انرجی ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ سٹارٹ کدھر سے لیں گے، کیا کریں؟ پہلی بات ہے سیاست کا نام تھا خدمت. جی اس کو بدقسمتی سے پاکستان بننے کے بعد اس کو بزنس بنایا گیا ہے. زبردست ہو گیا. تو یہ اصل تو یہ خدمت کا کام تھا اور یہ تھا لوگوں کی بھلائی کے لیے. ایک جب ایم این اے ایم پی اے منتخب ہو کر لوگوں سے آتا ہے تو وہ سارے جتنے لوگ چاہے انہوں نے ان کو ووٹ دیا ہے نہیں دیا وہ ان کا ملازم ہوتا ہے، کیونکہ انہیں کے ٹیکس کے پیسوں سے ان کی وہ تنخواہیں جو ہوتی ہیں وہ جاتی ہیں، ان کی خواہشات پوری ہوتی ہیں. تو یہ تو ایک ہے جی خدمت کرنے کا جذبہ. صحیح. اور جو ہے جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ مدینہ کی ریاست کے اندر بھی جو ہے خلفائے راشدین جو تھے وہ عوام کو جواب دہ تھے. ایک عام آدمی کھڑے ہو کے پوچھتے جی مجھے بتائیں کہ آپ نے یہ جو کپڑا پہنا ہے یہ کہاں سے پہنا. آپ کہتے ہیں وہ پرانے دور کی بات ہے، وہ ماڈرن سویلائز ریاست تھی، وہاں پہ نوجوانوں کو پتہ تھا ان کے حقوق کیا ہیں، وہاں پہ عورتوں کو پتہ تھا ان کے حقوق کیا ہیں اور انہوں نے کیسے گورنمنٹ سے اپنے حقوق کے بارے میں سوال کرنا. صحیح. تو اس لیے نوجوانوں کا حق ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی تک ہمارے 8 ایم این ایز تقریباً اسمبلی کے اندر موجود ہیں، اسی طرح ایم پی ایز بھی موجود ہیں. یہ وہ نوجوان ہیں جو 22 سال جدوجہد کر کے آج اس جگہ تک پہنچے ہیں. تو میں بھی یہی سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے اور بھرپور طریقے سے کردار ادا کرنا چاہیے پاکستان کی تقدیر بدلنے کو خدمت سمجھ کے، نہ کہ بزنس سمجھ کے. زبردست ہو گیا. تھینک یو ویری مچ جی. بہت شکریہ. میں ایک چھوٹا سا پیغام کنوے کروں گا اور وہ یہ ہے کہ میری نظر میں جس طرح میں ریٹائر ہونے کے قریب ہوں، بلکہ چاہیے کہ اب میں ریٹائر ہو جاؤں، اسی طرح میں آپ سیاستدانوں جتنے پاکستان کے جتنے بھی سیاستدان ہیں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ اب ریٹائر ہو جائیں اور یہ میرے جوان جتنے بھی بچے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اب ان کو آپ اقتدار جو ہے وہ ان کے حوالے کریں، کیونکہ اب ان کی ڈیوٹی ہے کہ اس پاکستان کو چلائیں اور آپ لوگ ریٹائر ہو جائیں. اب آپ ریسٹ کریں، اپنا بہت سارا خیال کریں. تمام سیاستدانوں کو میرا سلام ہے، آپ تمام ریسٹ کریں اور اپنے جو سیاسی اقتدار کی کرسی ہے وہ ان کے حوالے کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.